पाकिस्तान में गुर्बत का मसला कोई नया नहीं, मगर गुज़श्ता 5-6 बरसों के दौरान इसमें जो इजाफा देखने में आया है वो न सिर्फ तशवीशनाक है बल्कि कौमी पॉलिसी साजी, मुआशी मनसूबाबंदी और समाजी इस्तेहकाम के लिए एक संजीदा चैलेंज की हैसियत इख्तियार कर चुका है। ताज़ा सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 2018 और 19 में मुल्क में गुर्बत की शरह 21.9% थी, जो बढ़ते बढ़ते 2024-25 में 28.9% तक जा पहुंची। ये इजाफा महज चंद इशारी पॉइंट्स का फर्क नहीं बल्कि लाखों अफराद की जिंदगियों में दर आने वाली महरूमियों, मुश्किलात और गैर यकीनी हालात की अक्कासी करता है। गुर्बत के आदाद-ओ-शुमार को समझने के लिए जरूरी है कि पहले ये देखा जाए कि गुर्बत की पैमाइश किस तरह की जाती है। अमूमन गुर्बत का तयन इस बुनियाद पर किया जाता है कि एक फर्द या खानदान की आमदनी या अखराजात एक मखसूस हद से कम है या नहीं। पाकिस्तान में गुर्बत की लकीर का तयन अशियाए खुर्दनोश, रिहाइश, तालीम, सेहत और दीगर बुनियादी जरूरियात के अखराजात को मद्देनजर रखते हुए किया जाता है। जब किसी घराने की आमदनी इन जरूरियात को पूरा करने से कासिर हो तो वो गुर्बत की लकीर से नीचे शुमार किया जाता है। यही वजह है कि अफरात ज़र में मामूली सा इजाफा भी गुर्बत की शरह पर नुमाया असर डाल सकता है। शहरी और देही इलाकों के आदाद-ओ-शुमार इस मसले की संगीनी को मजीद वाज़ेह करते हैं। शहरों में गुर्बत की शरह 11% से बढ़कर 17.4% हो गई, जबकि देही इलाकों में ये शरह 28.2% से बढ़कर 36.2% तक जा पहुंची। इस फर्क से अंदाजा होता है कि देही आबादी जो पहले ही ज़राई मईशत, महदूद रोजगार और बुनियादी सहूलियात की कमी का सामना करती है, ज्यादा शिद्दत से मुतासिर हुई है। देहात में तालीम और सेहत की सहूलियात की कमी, मार्केट तक रसाई के मसाइल और मौसमियाती तब्दीलियों के असरात ने गुर्बत के दायरे को मजीद वसी किया है। सूबाई सतह पर सूरत हाल का जायजा लिया जाए तो पंजाब में गुर्बत 16.5% से बढ़कर 23.3% तक पहुंची है। सिंध में 24.5% से 32.6% तक, खैबर पख्तूनख्वा में 28.7% से 35.3% और बलूचिस्तान में 41.8% से बढ़कर 47% तक रिकॉर्ड की गई है। बलूचिस्तान में गुर्बत की बुलंद तरीन शरह इस हकीकत की निशानदही करती है कि वहाँ मुआशी मौके की कमी, बुनियादी ढांचे की कमजोरी और जुग्राफियाई पसमानदगी जैसे अवामिल ज्यादा शिद्दत से असरअंदाज हो रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा और सिंध में भी सैलाब, बेरोजगारी और सनती सरगर्मियों में सुस्त रवि ने सूरत हाल को मजीद बिगाड़ा है। गुर्बत में इजाफे की बड़ी वजूहात में कोरोना वबा के मुआशी असरात सरफहरिस्त हैं। 2020 में शुरू होने वाली आलमी वबा ने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर की मईशतों को शदीद मुतासर किया। लॉकडाउन, कारोबारी बंदिशें, सप्लाई चेन में खलल और बरामदात में कमी ने लाखों अफराद को रोजगार से महरूम कर दिया। गैर रस्मी शोबे में काम करने वाले मजदूर, दिहाड़ीदार कारकुन और छोटे कारोबार सबसे ज्यादा मुतासर हुए। चूँकि पाकिस्तान की बड़ी आबादी गैर रस्मी मईशत से वाबस्ता है, इसलिए आमदनी में मामूली सी रुकावट भी गुर्बत में इजाफे का सबब बनी। आलमी सतह पर इजनास और तवानाई की कीमतों में इजाफे भी एक अहम अंसर साबित हुआ। तेल, गैस और खुराक की कीमतों में इजाफे ने मकामी मंडियों पर बरह रास्त असर डाला। माली साल 2024 में इजनास और तवानाई की कीमतें बुलंद तरीन सतह तक पहुँच गई, जिससे अफरात ज़र में नुमाया इजाफा हुआ। जब खुराक, बिजली, गैस और पेट्रोल महंगे होते हैं तो इनका बोझ बरह रास्त आम शहरी पर पड़ता है। नतीजतन मुतवस्सित और निचले तबके की कुव्वत खरीद कम होती है और वो गुर्बत की लकीर के करीब या उससे नीचे चले जाते हैं। पाकिस्तान में आने वाले शदीद सैलाबों ने भी मुआशी ढांचे को नुकसान पहुंचाया। इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही, ज़राई जमीनों का डूब जाना, मकानात की तबाही और मवेशियों का नुकसान लाखों खानदान को गुर्बत की तरफ धकेलने का सबब बना। खास तौर पर 2022 के तबाहकुन सैलाब ने देही मईशत को बुरी तरह मुतासर किया। ज़राई पैदावार में कमी से न सिर्फ किसान मुतासर हुए बल्कि खुराक की कीमतों में भी इजाफा हुआ, जिससे शहरी आबादी को भी मुतासर किया। लेबर मार्केट की मुश्किलात भी गुर्बत में इजाफे की एक बड़ी वजह है। मुआशी शरह नमू में कमी, सनती सरगर्मियों की सुस्त रफ्तारी और सरमायाकारी में कमी ने रोजगार के मौके महदूद कर दिए। नौजवान आबादी में तेजी से इजाफा हो रहा है मगर इसके मुकाबले में रोजगार के मौके पैदा नहीं हो रहे। नतीजतन बेरोजगारी और जुज़ वक्ती रोजगार में इजाफा हुआ है। जब खानदान के कफील को मुस्तहकम रोजगार न मिले तो गुर्बत
کا دائرہ وسیع ہونا لازمی امر ہے۔ افراط زر کا مسئلہ گزشتہ چند برسوں میں خاص طور پر شدید رہا ہے۔ خوراک اور ایندھن کی قیمتوں میں اضافے نے کم آمدنی والے طبقے کو سب سے زیادہ متاثر کیا۔ جب آٹے، چاول، دال، گھی اور چینی جیسی بنیادی اشیاء مہنگی ہو جائیں تو گھریلو بجٹ بری طرح متاثر ہوتا ہے۔ اسی طرح پیٹرول اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے سے ٹرانسپورٹ اور پیداواری لاگت بڑھتی ہے، جس کا اثر دیگر اشیاء کی قیمتوں پر بھی پڑتا ہے۔ اس مہنگائی کے طوفان میں کم آمدنی والے خاندان سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر حفیظ پاشا نے حکومتی رپورٹ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ سرکاری اعداد و شمار زمینی حقائق کی مکمل عکاسی نہیں کرتے۔ ان کے مطابق عالمی بینک کی تحقیق میں پاکستان میں غربت کی شرح 45% بتائی گئی ہے، جبکہ ان کی اپنی تحقیق کے مطابق یہ شرح 43% تک ہے۔ اگر یہ اندازے درست ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک کی تقریباً نصف آبادی غربت یا اس کے قریب زندگی گزار رہی ہے۔ انہوں نے معاشی شرح نمو میں کمی، فیکس آمدنی میں گراوٹ اور خوراک و ایندھن کی قیمتوں میں اضافے کو غربت میں اضافے کی بڑی وجوہات قرار دیا۔ فیکس آمدنی میں کمی ایک اہم مسئلہ ہے۔ جب مجموعی پیداوار میں اضافہ سست ہو اور آبادی میں اضافہ تیز رفتار ہو تو فیکس آمدنی خود بخود کم ہو جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک کی مجموعی آمدنی زیادہ لوگوں میں تقسیم ہو رہی ہے، جس سے ہر فرد کا حصہ کم ہو جاتا ہے۔ اگر اس کے ساتھ مہنگائی بھی بڑھ جائے تو حقیقی آمدنی مزید کم ہو جاتی ہے۔ تعلیم اور صحت کے شعبے میں کم سرمایہ کاری بھی غربت کے چکر کو توڑنے میں رکاوٹ بنتی ہے۔ جب بچے معیاری تعلیم حاصل نہیں کر پاتے تو وہ بہتر روزگار کے مواقع سے محروم رہتے ہیں۔ اسی طرح صحت کی سہولیات کی کمی سے خاندان کو بیماری کی صورت میں بھاری اخراجات برداشت کرنا پڑتے ہیں، جو انہیں قرض لینے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہ قرض کا بوجھ بھی غربت کو گہرا کرتا ہے۔ غربت صرف معاشی مسئلہ نہیں بلکہ سماجی اور سیاسی اثرات بھی رکھتی ہے۔ غربت میں اضافہ سماجی بے چینی، جرائم میں اضافے اور سیاسی عدم استحکام کا باعث بن سکتا ہے۔ جب نوجوانوں کو روزگار نہ ملے اور بنیادی ضروریات پوری نہ ہوں تو مایوسی بڑھتی ہے، جو سماجی مسائل کو جنم دیتی ہے۔ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے جامع اور مربوط پالیسی کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے معاشی شرح نمو کو مستحکم کرنا ضروری ہے تاکہ روزگار کے مواقع پیدا ہوں۔ صنعتی شعبے کی بحالی، برآمدات میں اضافہ اور چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کی حوصلہ افزائی سے روزگار میں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ زرعی اصلاحات بھی اہم ہے تاکہ دیہی معیشت مضبوط ہو اور کسانوں کی آمدنی میں اضافہ ہو۔ سماجی تحفظ کے پروگراموں کو مؤثر اور شفاف بنانا بھی ناگزیر ہے۔ مستحکم خاندانوں کو براہ راست نقد امداد، صحت کارڈ اور تعلیم کے وظائف فراہم کر کے غربت کے اثرات کو کم کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح مہنگائی پر قابو پانے کے لیے مالیاتی اور مانیٹری پالیسیوں میں توازن ضروری ہے۔ طویل المدتی بنیادوں پر انسانی وسائل میں سرمایہ کاری سب سے اہم ہے۔ تعلیم، ہنرمندی کی تربیت اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں سرمایہ کاری نوجوانوں کو عالمی منڈی میں مسابقت کے قابل بنا سکتی ہے۔ جب افراد کو بہتر روزگار ملے گا تو غربت کی شرح خود بخود کم ہوگی۔ آخر کار یہ حقیقت تسلیم کرنا ہوگی کہ غربت کا مسئلہ محض اعداد و شمار کا کھیل نہیں بلکہ انسانی زندگیوں سے جڑا ہوا معاملہ ہے۔ ہر فیصد اضافہ لاکھوں خاندان کی مشکلات میں اضافہ کی علامت ہے۔ اگر بروقت اور مؤثر اقدامات نہ کیے گئے تو یہ مسئلہ مزید سنگین ہو سکتا ہے۔ تاہم درست حکمت عملی، شفاف حکمرانی اور جامع معاشی اصلاحات کے ذریعے غربت کے اس بڑھتے ہوئے رجحان کو روکا جا سکتا ہے اور ایک مستحکم، خوشحال اور باوقار معاشرے کی بنیاد رکھی جا سکتی ہے۔